बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान। सबसे पहले तो बड़ी खबर यह है कि निगरान वजीर आजम का फैसला हो चुका है और आपको भी मालूम है। सवाल यह है कि अनवरुल हक काकड़ कौन हैं, कहां से ताल्लुक रखते हैं, यह भी आपको मालूम है। लेकिन सबसे बुनियादी सवाल तो यह है कि इनका नाम कहां से आया। क्या सियासी हलकों से आया या फिर पाकिस्तान में जहां से नाम आते हैं वहां से आया। ताकतवरों ने जादू की छड़ी शहबाज शरीफ के हाथ में दे दी और शहबाज शरीफ ने यह क्यों कहा कि मैं 30 सालों से एस्टेब्लिशमेंट का तारा हूं, यह भी आपके सामने हम रखेंगे। ऐलान से पहले अनवरुल हक काकड़ को किसका फोन आया, यह भी आपके सामने रखेंगे। उनको क्या हिदायत मिली। सबसे बड़ा इंकशाफ आज का जो मैं आपके सामने करने वाला हूं, यह भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। और इनका नाम जो कि मीडिया पर गर्दिश नहीं कर रहा था, एकदम से कैसे आया। जब सादिक सिंजरानी ने मुलाकातें शुरू कर दी तो इसमें सादिक सिंजरानी का क्या किरदार था, ये वो तमाम सवालात हैं जिनके जवाबात हम आपके सामने रखेंगे वन बाय वन। लेकिन सबसे पहले आपके सामने ये रखते हैं कि अनवरुल हक काकड़ जो है, इनकी बैकग्राउंड क्या है, ये आपके सामने रखना जरूरी है। सेनेटर अनवरुल हक काकड़ पाकिस्तान के 8वें वजीर आजम निगरान वजीर आजम बन गए हैं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने अनवरुल हक काकड़ को बतौर निगरान वजीर आजम तकर्री की समरी पर दस्तखत कर दिए। आज निगरान वजीर आजम के नाम पर मशावरत के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ से अपोजिशन लीडर मजाक हो रहे राजा रियाज को, मतलब उनसे मुशावरत हुई। अनवरुल हक काकड़ के नाम पर बतौर निगरान वजीर आजम इत्तेफाक हुआ। वजीर आजम और अपोजिशन लीडर ने दस्तखत करके एडवाइस सदर मुमलिकत को भिजवाई। सदर मुमलिकत ने अनवरुल हक काकड़ को बतौर निगरान वजीर आजम की तकर्री के एडवाइस पर दस्तखत कर दिए हैं, जिसके बाद अब अनवरुल हक काकड़ मुल्क के निगरान वजीर आजम के तौर पर जिम्मेदारियां निभाएंगे। गुज़िश्ता रोज सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने निगरान वजीर आजम के मामले पर वजीर आजम शहबाज शरीफ और तहलील शुदा कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर राजा रियाज अहमद को खत लिखा था। सदर मुमलिकत ने वजीर आजम और अपोजिशन लीडर को 12 अगस्त तक निगरान वजीर आजम का नाम देने का कहा। आरिफ अलवी ने कहा कि मैंने वजीर आजम के एडवाइस की मंजूरी दी। 9 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील कर दी। वजीर आजम और अपोजिशन लीडर 12 अगस्त तक मौजू निगरान वजीर आजम का नाम तजवीज़ करे। तो ये आज की अहम चीज़ें हैं। अच्छा, अब अनवरुल हक काकड़ जो है वो 2018 में आज़ाद हैसियत से एक सेनेटर मुंतखब हुए थे। अनवरुल हक काकड़ का नाम निगरान वजीर आजम के लिए अपोजिशन लीडर राजा रियाज की जानिब से दिया गया था, जिस पर शहबाज शरीफ ने भी इत्तेफाक कर लिया। अब आप ये समझिए कि राजा रियाज ने अनवरुल हक काकड़ का नाम दिया था। राजा रियाज क्या इस कदर सोच सकता है? आप ये फैसला मैं आपको देता हूं, क्या वो इतना सोचने की सलाहियत रखते किसी का नाम दे और जिस पर शहबाज शरीफ साहब इत्तेफाक करें? जाहिर सी बात है कहां से गया। अच्छा, एक और बात इनके बारे में बताऊं। अनवरुल हक काकड़, इनके पाकिस्तान मुस्लिम लीग कानून से भी अच्छे ताल्लुकात हैं। इनकी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वजीर आजम रहे हैं, चेयरमैन भी हैं, इमरान खान के साथ भी उनके अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी अच्छे ताल्लुकात रहे हैं। लेकिन 9 मई के बाद अनवरुल हक काकड़ की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक क्लिप वायरल है और वो वायरल क्लिप जो आप देखेंगे तो आप कहेंगे कि जनाब ये तो जिनके हाथों पे खेल रहे हैं, तो आप जो शहबाज शरीफ की हुकूमत थी इनको आप बख्श देंगे, ये जो कुछ होने वाला है ये आप देखेंगे। अनवरुल हक काकड़ की तैनाती पर हामिद मीर ने एक जबरदस्त सा तबसरा किया। उन्होंने कहा कि जो फैसले और तैनातियां पिछले 2 से 3 माह में हुए हैं, इनके बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर खजाना इसहाक डार होंगे। तो जाहिर सी बात है उनके लिए मामलात आगे जो चल रहे हैं वो आपके सामने हैं किस तरीके से ये हुआ। इनका मैंडेट नहीं होगा, वो वजीर आजम भी होंगे, आईनी जिम्मेदारियां भी निभाएंगे, लेकिन जो तैनातियां 2-2.5 माह में हो चुकी हैं, अब नई तैनाती पर भी पाबंदी लग चुकी है। इस सूरत हाल में असर रसूख शहबाज शरीफ और इसहाक डार का ही होगा। तो जाहिर सी बात है जब उनकी तैनातियां ऐसी होंगी तो उन पर वो असर रसूख भी रखेंगे, ये उनकी बात ठीक है। दूसरी तरफ जो इस्टेब्लिशमेंट के आंकों का तारा जनाब शहबाज शरीफ ने जो स्टेटमेंट दिया है, फख्र है मेरे इस्टेब्लिशमेंट के साथ हमेशा अच्छे ताल्लुकात रहे, इलेक्शन में कामयाब हुए तो वजीर आजम नवाज शरीफ होंगे। शहबाज शरीफ की सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू। वजीर आजम का कहना है कि मुझे फख्र है मेरे हमेशा इस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, 30 साल से इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा हूं,
میڈیا رپورٹس کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے سینئر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سیاست کو داؤ پر لگا کر ریاست کو بچانا نواز شریف کی نااہلی کی 5 سالہ سزا مکمل کر چکے ہیں۔ الیکشن میں کامیاب ہوئے تو نواز شریف وزیر اعظم ہوں گے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ نواز شریف کی راہ میں رکاوٹ نہیں۔ شہباز شریف نے مہنگائی پر بات کرتے ہوئے کہا کہ مہنگائی بہت زیادہ تھی، ہم نے مشکل حالات سے نمٹنا تھا، IMF کی وجہ سے مہنگائی، تاہم ہم نے مہنگائی کم کرنے کی کوشش بھی کی اور اس میں کمی بھی ہوئی۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے تنقید اور تعمیر کو ہمیشہ خوش آمدید کہا، بہت جگہ اسپیشل برانچ خوش کرنے کو رپورٹ بھیجتی تھی۔ میں نے صحافیوں پر یقین کیا کہ وہ آزاد رپورٹ دیتے ہیں، ہمیں سخت فیصلے اور ایکشن لینے پڑے۔ وزیر اعظم نے الوداعی ملاقاتوں میں کہا کہ کبھی وزیر اعظم ایسے الوداع نہیں ہوا جیسے میں جا رہا ہوں، میں سب سے مل کر جا رہا ہوں۔ پاکستان کے معروضی وجود 76 سال ہو گئے ہیں، یہاں سے جنوبی کوریا منصوبہ لے کر ان کا کہنا تھا کہ سرمایہ کاری کونسل بنائی گئی اور اس پر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ شہباز شریف نے کہا کہ، اور اس میں جو سب سے بڑی بات یہ تھی کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہے۔ اچھا جی، میں نے جیسے آپ کو پہلے کہا کہ انور الحق کاکڑ جو ہیں وہ بیسکلی ان کے تعلقات سب سے بہتر ہیں، اور حامد میر نے اس حوالے سے کہا ان کے تعلقات کے حوالے سے۔ پاکستان کے نگران وزیر اعظم کا قرعہ فعال سینیٹر انور الحق کاکڑ کے نام نکل آیا، اور اب اس کے بارے میں سینئر صحافی اور اینکر پرسن حامد میر کا موقف بھی سامنے آ گیا ہے۔ سینئر صحافی حامد میر نے بتایا کہ انور الحق کاکڑ کے نام سامنے آنے کے بعد بہت سی چیزیں واضح ہو گئی ہیں۔ جب عمران خان وزیر اعظم تھے تو انور الحق کاکڑ کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات تھے، اس سرکل میں شامل تھے جن سے عمران خان بلوچستان کے معاملات پر بات چیت کیا کرتے تھے، اور ایسی خوبی ہے کہ PTI سمیت سب پارٹیوں کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہیں۔ حامد میر کا مزید کہنا تھا کہ انور الحق کی کوشش ہوگی کہ نگران حکومت سے کوئی ایسا تاثر نہ ملے کہ ان کی کابینہ میں کسی ایک پارٹی کا اثر رسوخ انور الحق کاکڑ کے جن لوگوں نے نگران وزیر اعظم بنایا اب تک ان کا نام مثبت طور پر لیا جا رہا ہے، منفی لیں گے تو زیادہ سے زیادہ اسٹیبلشمنٹ کے قریبی بندہ کہہ دیں گے ان کی صوبے میں بہت سے مسائل ہیں، لیکن یہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہوگا، ان کا مینڈیٹ الیکشن کرانا ہوگا، معاشی پالیسیاں جاری تو رہی ہوں گی لیکن یہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہوگا۔ وہ وزیر اعظم بھی ہوں گے اور آئینی ذمہ داریاں بھی نبھائیں گے، لیکن جو تعیناتیاں 2-2.5 ماہ میں ہو چکی ہے، اب نئی تعیناتوں پر بھی پابندی لگ چکی ہے، اس صورتحال میں اثر رسوخ شہباز شریف اور اسحاق ڈار کا ہی ہوگا۔ تو یہ ان کا کہنا تھا۔ اچھا، بیسکلی اب میں نے جیسے پہلے آپ کو کہا کہ اعلان سے پہلے انور الحق کو کس طریقے سے کس کا فون آیا، تو 2 دنوں سے چمگوئیاں چل رہی تھی، مختلف نام سامنے آ رہے تھے، ان میں جو سب سے بڑا نام تھا وہ جناب محترم صادق سنجانی کا چل رہا تھا، اور جب صادق سنجانی کا نام تھا تو ذہن میں یہی چیز آ رہا تھا کہ وہ تو خود چیئرمین سینٹ ہے، وہ نہیں بن سکتے، تو لہٰذا وہ کسی اپنے قریبی کو بنانا چاہ رہے ہیں، اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ سینیٹر جو صادق سنجانی صاحب چیئرمین سینٹ جو ہے، ان کے تعلقات کس سے بہتر ہے اور کس طریقے سے وہ چیئرمین سینٹ بنے تو وہ سب کو معلوم ہے، اور کس طریقے کن کے ہاتھوں میں وہ کھیل رہے ہیں۔ تو بہرحال ہم ایک ہوپ رکھتے ہیں، ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ نگران وزیر اعظم جو ہیں وہ ملکی مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے ایسے فیصلے کریں گے جن سے یہ تاثر نہ ملے کسی ایک پارٹی کے خلاف ہے اور ان کے خلاف وہ استعمال ہونے جا رہے ہیں۔ تو یہ آج کی اہم تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ڈو سبسکرائب اور چینل دیجیے نعمان خان کو اجازت۔ اللہ نگہبان۔